बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 नवंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से कल एक अहम फैसला सामने आया था, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये कहा गया कि मुतनाज़ ट्वीट पर मुकदमा FIA के इख्तियारात से तजावुज़ करार दिया गया है। जस्टिस बाबर सत्तार की जानिब से बड़ी अहम तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा कि लाहौर में एक अहम तकरीर की गई है इम्पोर्टेड हुकूमत की जानिब से, ताकि इमरान खान को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जाए, और वो तकरीर जैसे हुई है वैसे ही चैलेंज होने जा रही है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और साथ हम दो तीन और मुतफरक चीज़ों के ऊपर भी बात करेंगे। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि नाज़िम जोखियो कत्ल केस में जो दियत की रकम है मुल्ज़मान की जानिब से, ये वो नाज़िम जोखियो केस है जिसमें एक MNA मुल्ज़िम है, एक MPA मुल्ज़िम है। MPA सरसा से जेल में है, जेल में नहीं, वो प्राइवेट हॉस्पिटल में उनको रखा हुआ है, जो वहाँ पर जरदारी माफिया करती है कि अपना कोई भी जो मुल्ज़िम है या ख़ास आदमी है उसको ये जेल में नहीं रहने देते, उसको VIP प्रोटोकॉल के साथ वो हॉस्पिटल में एडमिट करवाते हैं, और वो वहाँ पर घर भी आता जाते हैं, उनको कोई पूछने वाला नहीं होता, क्योंकि जिन्होंने उनको चेक करना था वो तो खुद आजकल उनके साथ हैं, तो किसने चेक करना है, कोई चेक करने वाला नहीं है, और वहाँ पर अंधेर नगरी है। बहरहाल जो नाज़िम जोखियो केस में मुल्ज़मान थे उनकी जानिब से, चूँकि पहले नाज़िम जोखियो के भाई ने आके बयान दे दिया, फिर उसकी बेवा मजबूर होकर बयान दे गई, फिर उसकी वालदा मजबूर होकर बयान दे गई, तो अब दियत का जो चेक है वो जमा करवा दिया गया है। ये 30,58,955 रुपए का चेक है। ये इस वक्त दियत का जो असूल है, ये बेसिकली हमारा जो इस्लामिक लॉ था, इसका कंसेप्ट ये था कि अगर किसी का वाहिद कफील था, उसकी डेथ हो गई है, तो डेथ के बाद बजाय इसके कि आप उसको किसास लें, आप दियत भी ले सकते हैं, ताकि जो बच्चे हैं, छोटे छोटे यतीम बच्चे हैं, उनका गुजर बसर हो जाए, उनके लिए कोई बिजनेस हो जाए, अपने मामलात चला सकें। इस वजह से हमारे जो दीन ने और इस्लाम ने दियत की ख़ास चांदी की जो है वो मिकदार उसको मुकर्रर कर दिया कि दियत इतनी होगी। मिनिमम तो तय कर दी गई, मैक्सिमम का कोई वो ये लाजमी नहीं है कि जितनी है बस यही देनी है, बल्कि मिनिमम डिसाइड कर दी गई, और उसके बाद फिर मैक्सिमम जज के मर्जी है कि वो हालात को देखते हुए, जो मुल्ज़मान है उनकी फाइनेंशियल पोजीशन देखते हुए, और जो विक्टिम फैमिली है उनके हालात देखते हुए फैसला करती है। अब ये 30,58,955 रुपए, ये इस वक्त एक्चुअल जो अमाउंट है दियत की, ये वो है, उसका चेक जमा करवा दिया गया है, और ये जो एडिशनल सेशन जज मलीर हैं उनकी अदालत में ये रिपोर्ट जमा करवा दी है, और उसमें ये कहा गया है कि जी हमने और इसमें जो 4 बच्चे हैं मुल्ज़िम के, जो मजलूम के 4 बच्चे हैं, उनमें वो तकसीम करने के लिए भी अदालत ने बना दी। मेरी इसमें अदालत से ये गुजारिश थी, अब अदालत ने 19 नवंबर के लिए इस केस की समाअत को मुलतवी किया है। मेरी इसमें यह गुजारिश थी कि बराए मेहरबानी इसमें कम से कम 4 करोड़ रुपए आप दियत मुकर्रर करें। 4 बच्चे हैं, उनको 1-1 करोड़, वो बच्चे यतीम हो गए हैं, उनका बाप का साया उनके सर से छीन लिया गया है, और आसिफ जरदारी जो एक वोट खरीदने के लिए 30 करोड़ दे सकता है, और उसने इस जाम अब्दुल करीम को सिर्फ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में और शहबाज शरीफ के लिए एक MNA का वोट लेने के लिए दुबई से बुलवाया, इसका केस खत्म करवाया, जो फरीक हैं नाज़िम जोखियो की फैमिली, इन पर दबाव डाला और उनको रिलीफ लेके दिया। ये इतने जालिम लोग हैं कि ये 4 करोड़ देना इनके लिए मुश्किल नहीं है। इन्होंने भी तो सिंध के जो सरकारी फंड है उसमें से निकलवा के देने हैं, तो बराए मेहरबानी 4 करोड़ दियत होनी चाहिए कम से कम, ताकि इन बच्चों का, इनके सर से इनके बाप का साया ले लिया गया है, और इन दरिंदों को सजा नहीं हुई। कम से कम जो दियत है वो इतनी हो कि उनकी जो फैमिली है वो आगे अपने मामलात को देख सके। तो मेरी इस पर इल्तिजा थी अदालत से, और अदालत इसको देख सकती है। दूसरी तरफ सिंध हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने एक अनहोनी हुई थी और इतना बड़ा एक्शन लिया था बल्दियाती इलेक्शंस के हवाले से। PTI की दरखास्त थी, साथ जमात इस्लामी ने भी दरखास्त दी थी। उस पर अदालत ने कहा था इलेक्शन कमीशन को कि आपका काम है इलेक्शन करवाना, बल्दियाती इलेक्शन आप क्यों मुलतवी कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी हमने मीटिंग करनी थी, 9 नवंबर को छुट्टी थी, मीटिंग नहीं हो सकी। तो अदालत ने कहा आप छोटे बच्चे हैं, आप स्कूल के बच्चे हैं कि आप छुट्टी की वजह से बैठे रहे, आप कर सकते थे मीटिंग, तो आप इसको बताएं अदालत को। और अदालत ने कहा सिलाब में कौन सी सिंध पुलिस गई हुई थी, कौन सी जगह पे ऑपरेशन सिंध पुलिस ने किया, सिलाब जदगान में, किस गांव में, देना रिपोर्ट, हमें भी तो पता चले कि सिंध पुलिस सिलाब जदगान की मोहब्बत में वहाँ पे मारा फिरती रही है।
تو عدالت نے پھر جو الیکشن کمشنر سندھ ہے ان کو طلب کیا ہوا ہے، آئی جی سندھ کو طلب کیا ہوا ہے، چیف سیکرٹری سندھ کو طلب کیا ہوا ہے 14 نومبر کے لیے، اور عدالت نے کہا اب معافی نہیں ملے گی، آپ کو بلدیاتی الیکشن کروانا پڑے گا۔ اتنے میں سندھ حکومت نے ایک واردات ڈال دی۔ سندھ کا جو لوکل باڈیز ایکٹ تھا اس میں ایک شک ڈالی ہوئی تھی کہ اگر کہیں ایمرجنسی کوئی پروویژنز میں امینڈمنٹ کرنی پڑے یا رولز میں امینڈمنٹ کرنی پڑے تو وہ کابینہ کرے گی، پارلیمنٹ نہیں کابینہ کرے گی، اور وہ انہوں نے خود ہی قانون میں ایک شک رکھوائی ہوئی تھی۔ اس بنیاد پر جو سندھ کابینہ ہے ان کی جانب سے یہ ترمیم کر دی گئی کہ 120 دن میں لازم نہیں ہے، جب ہم چاہیں گے غیر معینہ مدت کے لیے، جب تک ہم چاہیں گے ہم اس کو کریں گے۔ اب کیونکہ ایم کیو کے ساتھ مل کے یس ہو گئی ہے، اور گورنر جو انہوں نے بنایا ہے جو آج کل کہتا ہے جی کہ میں نے ملک و قوم کی خدمت کرنی ہے، وہ گورنر آصف زرداری سے بھی مل آیا ہے۔ اب ایم کیو ایم نے جو کہتے تھے بلدیاتی الیکشنز ہونے چاہیے، اب اپنی اوقات دیکھنے کے بعد ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ بلدیاتی الیکشنز ملتوی کرنے کے لیے سندھ ہائی کورٹ میں متفرق درخواست دائر کر دی ہے، ہمیں بھی فریق بنایا جائے اور اس کو ملتوی کیا جائے، کیونکہ ابھی قانون میں ایسی پیچیدگیاں ہیں جن کی بنیاد پر ابھی ہم چاہتے ہیں کہ ابھی الیکشن نہ ہو، بلکہ منافقت آپ ان کی دیکھیں کہ جو خود کہتے تھے کہ الیکشن ہو، اب کہتے ہیں پیچیدگیوں کی وجہ سے ہم چاہتے ہیں الیکشن نہ ہو، بعد میں ہو تاکہ ہم اس کو دیکھ سکیں۔ اور یہ ساری چیزیں ایسے نہیں ہونے والی، اور مجھے امید ہے کہ جو چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے ایکشن لیا ہے وہ اس کو مکمل کریں گے اور بلدیاتی الیکشنز ہوں گے۔ جبکہ لاہور میں گریڈ 20 کے ایک افسر کو گریڈ 21 کی پوسٹ ہے اور گریڈ 20 کے افسر کو لگا دیا گیا، اور یہ نواز شریف کی جانب سے لگایا گیا ہے، یہ ڈی جی نیب لاہور لگایا گیا ہے، اور پہلے جو ڈی جی نیب تھے ان کو ٹرانسفر کر دیا گیا۔ چیئرمین نیب کو کہا کہ میں نے آپ کو اس وجہ سے نہیں لگایا تھا کہ آپ وہاں بیٹھ کر خاموشی سے بیٹھے رہیں، نہ آپ عمران خان اور ان کی جماعت کے خلاف کوئی تگڑا ایکشن لیتے ہیں، نہ آپ شریف خاندان کے کیسز ختم کرتے ہیں، ابھی تک چودھری شوگر مل کیس آپ نے ختم نہیں کیا، آشیانہ ہاؤسنگ ریفرنس ہے، آمدن سے زیادہ ساسوں کا ریفرنس ہے شہباز شریف وغیرہ کے خلاف، وہ آپ نے ختم نہیں کیے، پیراگون ریفرنس خواجہ سعد رفیق وغیرہ کے خلاف ہے، وہ آپ نے ختم نہیں کیا، تو آپ کیسے یہ ساری جو چیزیں ہیں آپ کو میں کیسے اعتماد کروں؟ تو اس پر پھر نواز شریف نے کہا ہمارا بندہ لگائیں لاہور میں اور پھر وہ ہمارے سارے کام کرے گا۔ اب یہ جس کو یہ گریڈ 20 کا افسر ہے، اس کو گریڈ 21 کی پوسٹ پر لگا کر ڈی جی نیب لاہور لگایا گیا ہے، اور بڑا ٹاسک اس کو یہ دیا گیا ہے کہ الیکشن سے پہلے جو پاکستان تحریک انصاف کی بڑی بڑی نامور سیاسی شخصیات ہیں ان کے خلاف کیسز بنائے جائیں، اور یہ بھی سنا ہے کہ میاں صاحب چیئرمین نیب سے ناراض ہیں کہ تعیناتی اس لیے نہیں کروائی تھی کہ آپ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے رہیں گے، بلکہ آپ کو کام کرنا ہوگا، اور کام کے بغیر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اب کام کیا کرنا ہوگا؟ میاں نواز شریف چاہتے ہیں کہ ان کی مرضی کے جو ان کے مخالف ہیں ان کے خلاف کیس بنائیں، اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے سارے کیسز آپ ختم کر دیں۔ 20ویں گریڈ کا افسر 21ویں گریڈ کی پوسٹ پر لگا دیا ہے، اور یہ کل پرسوں چیلنج ہو جائے گی۔ میری بات ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کے دوستوں کے ساتھ، تو وہ اس کو کل پرسوں لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیں گے، اور لاہور ہائی کورٹ کی اپنی جب ڈی جی نیب لگایا گیا تھا جمیل کو، تو تب ہی لاہور ہائی کورٹ کی ججمنٹ ہے جس کی بنیاد پر اس کو ہٹا دیا گیا تھا۔ تو یہ زیادہ دیر نہیں چلے گی، لیکن ان کی جانب سے یہ واردات کی گئی ہے، اور یہ وارداتی ہیں اور ہمیشہ یہ اس طرح کے معاملات کرتے ہیں اپنے مفادات کے لیے۔ دوسری طرف جسٹس بابر ستار صاحب کی جانب سے ایف آئی اے کا جو کنڈکٹ ہے اور سوشل میڈیا کے لوگوں کے خلاف جو ایف آئی اے کارروائیاں کر رہا ہے، اس پر یہ جب رجیم چینج آپریشن ہوا تو اس رجیم چینج آپریشن پر مختلف ہیش ٹیگ بنے ٹویٹر پر۔ ان ہیش ٹیگز کو دیکھتے ہوئے آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ ایک ہیش ٹیگ ہے، بھلے وہ غلط ہے یا صحیح ہے، لیکن لوگ بات اپنی اور کر رہے ہوتے ہیں لیکن وہ ساتھ ہیش ٹیگ لگا دیتے ہیں۔ اب وہ ہیش ٹیگ لگا ہوا تھا، لیکن وہ جو جس بندے نے یہ ٹویٹ کیا تھا اس نے کوئی ٹویٹ غلط نہیں کیا تھا، لیکن ہیش ٹیگ استعمال کیا تھا، اس بنیاد پر ایف آئی اے نے اس کو اٹھا لیا، مقدمہ درج کر دیا، کیس چلنے لگ گیا۔ اس بندے نے اپنی درخواست دائر کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کو چیلنج کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے آج یہ کہا گیا ہے کہ صرف ایک ٹویٹ کی بنیاد پر ایف آئی اے کے پاس یہ اختیار نہیں آ جاتا کہ وہ کسی بندے کو پکڑے، گرفتار کرے اور کیس بنا دے۔ اس کو ٹویٹ کی بنیاد پر، جو متنازع ٹویٹ کی بنیاد پر مقدمہ کرنے کو ایف آئی اے کے اختیارات سے تجاوز قرار دے دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ جو سوشل میڈیا مہم کیس کا جو فیصلہ ہے، اپریل میں حکومت تبدیلی
کی सोशल मीडिया मुहिम के इसका ये फ़ैसला था, और इसमें ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोई थे, क्योंकि ये इख्तलाफ कर रहे थे। इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, आपने वो ट्रेंड भी देखा था, और उसके अलावा भी बाकी ट्रेंड चले थे, और उसमें बातचीत होती रहती थी। मुतनाज़ ट्वीट्स पर शहरी के खिलाफ ये दर्ज मुकदमा आज खारिज किया है, और अदालत ने मुतनाज़ ट्वीट पर मुकदमा दर्ज करने को FIA के इख्तियार से तजावुज़ करार देते हुए कहा कि FIA ने यह केस दर्ज करके रियासत का मजाक बनाया है। FIA का मकसद इजहार राय पर गैर कानूनी सेंसरशिप लगाना था, और ऐसे मुकदमात आगे चलने वाले नहीं है। फैसले में कहा गया कि किसी भी ट्रेंड में महज ट्वीट करने से कोई जुर्म सरजद नहीं होता। ट्वीट करने वाले के अपने अल्फाज में जब तक कुछ गलत ना हो वो जुर्म नहीं होगा। अदालत ने कहा कि मुतनाज़ ट्वीट में मखसूस ट्रेंड से मुतल्लिक़ कहा गया कि इसमें लिखने पर इदारे मावराए कानून कार्रवाई कर सकते हैं। FIA का ऐसी ट्वीट पर क्रिमिनल केस बनाकर अवाम के जहन में शुबहात को तक़वियत देना बहुत गलत है, और ये इंतहाई बड़ा अलमिया है। ट्विटर सारिफ ने वीगो डाले और मावराए कानून जबरी गुमशुदगियों की बात की थी। उसने कहा था कि अगर ऊपर हैशटैग लिख दिया और कहा कि अगर ये हैशटैग पर आप ट्वीट करेंगे तो वीगो डाला आ जाएगा और आपको मावराए कानून जो है वो हब्से बिजा में ले जाएंगे या आपको कहीं गैब कर देंगे। ये उसने कहा कि ये हैशटैग चलाने वाले याद रखें कि वीगो डाला आएगा और आपको उठा के ले जाएगा। ये उसने ट्वीट किया था उस हैशटैग के साथ, जिस बुनियाद पर FIA ने उसको उठाया, मुकदमा दर्ज किया। उस मुकदमे को आज जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने ये कहकर खारिज कर दिया कि इस तरह के मुतनाज़ ट्वीट पर मुकदमे दर्ज करना ये FIA अपने इख्तियारात से तजावुज़ कर रहा है, और जो FIA उसको शर्म करनी चाहिए। रियासत का मजाक बनाया जा रहा है, और अदालत ने आज वो मुकदमा खारिज कर दिया। और मैं समझता हूँ इस बुनियाद पर आज़म सवाती ने भी अपने केस को चैलेंज किया हुआ है, तो उनको भी रिलीफ मिल जाएगा। अल्लाह पाक पाकिस्तान का भी मुनासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।